बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ इब्राहिम राजा शो के साथ मैं हूँ इस्मा शौकत और मेरे साथ मौजूद होंगे इब्राहिम राजा साहब। अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम। वालेकुम अस्सलाम। आज की 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के हवाले से बात करेंगे और उन ब्रेकिंग न्यूज़ की अंदरूनी कहानी इब्राहिम राजा साहब से जानेंगे। आज की सबसे बड़ी अहम पहली खबर, अमेरिका ने पाकिस्तानी इलेक्शन के नताइज को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। इसके बाद इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजबूरन कितनी नशिस्तें जो हैं वो देना पड़ गई हैं। वजीर आजम बनने के हवाले से इमरान खान साहब किस तरह से अहल हो गए हैं और अमेरिकी सदर की जानिब से पाकिस्तान को आखिरी वार्निंग क्या दे दी गई है। इसी सारे सूरत हाल में हुकूमत बनाने के हवाले से एक बड़ी जमात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी राब्ता कर लिया है। कैसी पूरी गेम उलट कर रख दी गई है ये आपको बताएंगे। और इसके अलावा एक आर्मी चीफ के मुतालिक हसास खबर आ रही है, हसास वाकया हुआ है। इस वाकये का ताल्लुक जो है वो शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से भी है। इस वाकये के अहम किरदार कौन से हैं, 4 आम किरदार आपको बताएंगे, उनके नाम और उनकी तस्वीर आपके साथ शेयर करेंगे। आज की दूसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, इमरान खान और 2 जर्नल्स के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। अडयाला जेल में 35 सेकंड तक कौन सी वीडियो जो है वो वायरल रही और इसके अलावा एक अहम शख्सियत की मुलाकात इमरान खान साहब से हुई है। इमरान खान साहब को जो है वो हुकूमत बनाने के हवाले से ऑप्शन दिया गया है। उस ऑप्शन पर खान साहब ने क्या जवाब दिया है और एक ऐसी गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई है जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने नशर नहीं किया है, वो खबर आपसे शेयर करेंगे। और इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान साहब को जो हुकूमत बनाने के हवाले से ऑप्शन दिया गया उस पर इमरान खान साहब ने क्या कहा और उनका एक अहम पैगाम जारी हुआ है। वो पैगाम क्या है? आज की तीसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, इमरान खान और पीटीआई को दोबारा जो है वो कितनी नशिस्तें वापस मिल चुकी हैं। खान साहब को 40 नशिस्तें खान साहब की जो हैं वो आई हैं पीटीआई की। 32 नशिस्तों के फॉर्म 47 पर किस तरह से धांधली हुई है और उस धांधली के बाद पीटीआई के उम्मीदवारों को कैसे अपनी नशिस्तें वापस मिली हैं। इस धांधली के मुतालिक आपको 5 अहम तरीन जो है वो सनसनीखेज वीडियोस सामने आ रही हैं, हैरत अंगेज वीडियोस हैं। ये वीडियोस पाकिस्तानी मीडिया ने नशर नहीं की हैं, वो वीडियोस आपको दिखाएंगे। आज की चौथी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो है वो नवाज शरीफ वजारत उस्मा की कोर्ट से कैसे बाहर हो चुके हैं। वजीर आला पंजाब के हवाले से कौन सा नाम जो है वो पीटीआई की जानिब से दिया जा रहा है और इसके अलावा पीटीआई ने किस तरह से अपनी हुकूमत बनाई है और वजीर आला केपीके में केपीके जो हैं वो कौन होंगे, पीटीआई ने नाम का फैसला कर लिया है। और इसके अलावा आर्मी के बड़े ही करीब बंदे एक हैं और सदर आसिफ अली जरदारी ने पीटीआई को हुकूमत बनाने के हवाले से एक ऑप्शन दिया है। उस ऑप्शन पर खान साहब ने क्या जवाब दिया है ये भी आपको बताएंगे। बात कर लेते हैं आज की पहली अहम ब्रेकिंग खबर के हवाले से। अमेरिका ने पाकिस्तानी इलेक्शन के नताइज को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। इसके बाद इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजबूरन कितनी नशिस्तें वापस करना पड़ी हैं। वजीर आजम बनने के लिए इमरान खान साहब किस तरह से अहल हो गए हैं और अमेरिकी सदर की जानिब से पाकिस्तान को आखिरी वार्निंग भी दे दी गई है। इसी सारी सूरत हाल में हुकूमत बनाने के हवाले से एक अहम जमात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रब्ता किया है। एक करारदाद ने पूरी गेम को उलट के रख दिया है और इसी सूरत हाल में एक आर्मी चीफ के मुतालिक हसास खबर आ रही है। अहम किरदार इस खबर से जुड़े हुए हैं, उन किरदारों के नाम और आपको तस्वीर दिखाएंगे। खबर बता दें कि जो बाइडन पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज तस्लीम ना करें, कहना है अमरीकी अरकान असम्बली का। अमरीकी अरकान असम्बली कहते हैं कि पाकिस्तान में इंतखाबी नताइज को इस वक्त तक तस्लीम ना करें जब तक कि मुबैना बेज़ाब्तगियों की तहकीकात ना हो जाएं। पाकिस्तानी जमहूरियत की हमायत में फॉरेन अफेयर कमेटी के चेयरमैन माइकल मैककोल रैंकिंग मेंबर जो हैं उन्होंने ये बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में इंतखाबी नताइज पर तशवीश का इजहार है। उन्होंने तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि जो बाइडन हुकूमत और कांग्रेस से वोटों की गिनती में है, बेज़ाब्तियों को और बैलेट टैंपरिंग के सख्त खदशात पर गौर करने की अपील है। मुस्लिम रुकन असम्बली ने वजारत खारजा से मुतालबा किया है कि वो पाकिस्तान के इलेक्शन में बदइंतजामी के मुतअद्दिद इल्जामात के मोतबर और आज़ाद तहकीकात तक इंतखाबी नताइज तस्लीम करने से गुरेज करें। उन्होंने ये भी कहा है कि अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें आज़ादी इजहार राय और मीडिया पर पाबंदी समेत उम्मीदवारों को हरासा और तशद्दुद के वाक़यात पर गहरी तशवीश का इजहार है।
राजा साहब, मुझे बताइएगा, क्या बताएंगे आप इस हवाले से? क्या ये खबरें आ रही हैं और इमरान खान साहब जो हैं वो दोबारा से अहल हो गए हैं वज़ीर आज़म बनने के हवाले से? क्या अंदरूनी कहानी है? और एक वाकया आर्मी चीफ के मुतालिक हुआ है, ये वाकया क्या है, आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। और इसके जो अहम किरदार हैं उन किरदारों के नाम भी बताइएगा और किरदारों की तस्वीर भी हमारे साथ शेयर कीजिएगा और अंदरूनी कहानी भी बताइएगा। देखें, इस बार आर्मी चीफ के मुतल्लिक जिस वाक़े का और जिस खबर का आपने ज़िक्र किया, इस खबर से जुड़ा एक 45 सेकंड का वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। अगरचे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम चैनल्स ने और पाकिस्तान के जो मरकज़ी न्यूज़ चैनल्स हैं उन्होंने इस वीडियो क्लिप को नशर नहीं किया और इस वीडियो क्लिप से जुड़ी खबर को किसी भी चैनल की वेबसाइट तक पर पब्लिश नहीं किया गया, शाया नहीं किया गया। लेकिन हम अपने व्यूअर्स को बताते हैं कि इस वाक़े से जुड़े 4 किरदार कौन हैं, इन चारों किरदारों के नाम भी बताते हैं और इस खबर के मुतल्लिक भी जो हसास नोयत की तफसीलात हैं ये भी अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं। और इसके साथ ही मेरे पास जो 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, ये मेरे पास जो 4 डॉक्यूमेंट्स हैं, ऐसे एविडेंसेस जिनसे ये पता चलता है कि पीटीआई की 56 नशिस्तें छीनी गई और अब ये 56 नशिस्तें इन्हीं डॉक्यूमेंट्स की वजह से, इन शवाहिद की वजह से जो मैं अभी आपको दिखाने लगा हूँ, इनकी वजह से अमलन पीटीआई के पास कैसे वापस आ गई, ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं और इनसे जुड़ी जो 7 इंतहाई अहम नोयत की वीडियोज़ हैं, बड़ी गैर मामूली वीडियोज़ हैं, ये वीडियोज़ भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। सबसे पहले जो सबसे अहम नोयत की वीडियो आई है, बड़ी हसास नोयत की वीडियो, ये आई है NA 219 से। NA 219 से एक बड़ी तकलीफ़देह वीडियो वायरल है और यहाँ से पीटीआई के जो नामज़द उम्मीदवार थे डॉक्टर मुस्तनसर, इनके पास फॉर्म 45 मौजूद है। ये फॉर्म 45 हमने भी हासिल किया है। ये फॉर्म 45 इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अब इस फॉर्म 45 के मुताबिक ये वाज़े बरतरी से ये इलेक्शन जीत चुके थे। MQM यहाँ पर दूसरे नंबर पर नहीं, ये ज़रा गौर से बात सुननी है, MQM दूसरे नंबर पर नहीं बल्कि तीसरे नंबर पर थी। लेकिन रात को 4 बजे के करीब और 4 बजे से लेकर 5:15 बजे तक जो ऑपरेशन किया गया, रिज़ल्ट चेंज ऑपरेशन, उसके बाद MQM को तीसरे नंबर से उठाकर पहले नंबर पर लाया गया। अब यहाँ पे एक और बड़ी दिलखराश वीडियो वायरल है और एक और डॉक्यूमेंट आपको शो करते हैं जिससे आपको पता चलेगा कि ये वीडियो कितनी दिलखराश है और यहाँ पर किस किस्म का घिनौना खेल खेला गया। अब ये हैदराबाद की एक नशिस्त है। हैदराबाद में NA 219 तो एक तरफ, यानी एक तरफ तो ये आप कह लें कि एक तरफ तो ये धांधला किया गया, लेकिन दूसरी जानिब अगर आप ये देखें कि नून लीग की जीती गई जो इस्लामाबाद में 3 नशिस्तें थी, यानी जो ज़बरदस्ती इस्लामाबाद की तीनों नशिस्तें पीटीआई ने जीती, ये इनमें से 2 नशिस्तें नून लीग को जितवा दी गई, आखिरी वक्त में एक नाम नहाद इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को जितवा दी गई। अब इन तीनों नशिस्तों पर बाकायदा स्टे हो गया है, यानी एक इनके ऊपर अब ऑर्डर आ गया है। लेकिन यहाँ पर लाहौर से, लिबर्टी चौक से एक बड़ी दिलखराश वीडियो वायरल है और इस वीडियो में एक गाड़ी को देखा जा सकता है। पीटीआई का झंडा लहराने पर एक शख्स को उसके बीवी और उसके बच्चों के सामने मारा गया है। ऐसा लग रहा था कि शायद उसने कोई यहाँ पे इंडिया का झंडा लहरा दिया है और उसकी बीवी और उसके बच्चों के सामने इस शख्स को गिरफ्तार भी किया गया और इसको ज़दोकोब भी किया गया। लेकिन यहाँ पर जियो न्यूज़ की एक रिपोर्टर हैं, उनकी एक वीडियो ने सोशल मीडिया पर बड़ा तहलका मचाया हुआ है। ये आज की सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली वीडियो बन गई है। इसके मुतल्लिक हमारे पास एक डॉक्यूमेंट भी मौजूद है। ये दस्तावेज़ भी अपने व्यूअर्स के सामने रखते हैं जो आप हमारी स्क्रीन पर देख सकेंगे और फिर 2 जर्नल्स के मुतल्लिक जो एक इंतहाई अहम खबर है वो भी क्विकली अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं। अब ये जो जियो न्यूज़ की रिपोर्टर हैं, इन्होंने ये इंकशाफ किया एक वीडियो की सूरत में। इन्होंने कहा कि NA 55 के जो 300 पोलिंग स्टेशंस हैं, इनके नताइज सुबह 4 बजे तक ये थे
کہ راجہ بشارت جو ہیں یہاں سے 40,000 کی لیڈ سے جیت رہے تھے اور صرف 11 پولنگ سٹیشنز کے نتائج باقی رہتے تھے۔ صبح 4 بجے تک راجہ بشارت 300 پولنگ سٹیشنز کے نتائج آ چکے تھے، 40,000 کی لیڈ سے جیت رہے تھے، 11 پولنگ سٹیشنز کے صرف نتائج رہتے تھے، لیکن اس کے باوجود راجہ بشارت کو آخری وقت میں ہروا دیا گیا۔ اور یہ جیو نیوز کی رپورٹر ہیں جو کہ کورٹ کے معاملات بھی کور کرتی ہیں، الیکشن بھی کور کرتی ہیں، مریم نواز خان ان کا نام ہے، اور ان کی ایک ویڈیو اس وقت ٹویٹر پر وائرل بھی ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو ملتان سے جو ایک انتہائی بھیانک نوعیت کا کھیل کھیلا گیا، اس سے جڑی جو ویڈیو سامنے آئی ہے، اس ویڈیو نے سوشل میڈیا پر نہ صرف یہ کہ ایک بہت بڑا طوفان کھڑا کیا ہے، بلکہ اس ویڈیو کے بعد ٹویٹر پر ایک ٹرینڈ بھی چل رہا ہے۔ اس کے متعلق ایک انتہائی حساس نوعیت کا جو ڈاکومنٹ ہے، ایک انتہائی حساس نوعیت کی دستاویز، یہ اپنے ویورز کو دکھاتے ہیں اپنی اسکرین پر۔ اب NA 151 ملتان، یہاں سے تحریک انصاف کی امیدوار تھیں مہر بانو قریشی۔ مہر بانو قریشی کا جو فارم 45 ہے، جو کہ آپ اس وقت ہماری اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے مطابق ان کے ووٹ تھے 83,524 اور وہ جیت چکی تھی۔ 83,524 ان کے ووٹ تھے، فارم 45 کے اوپر یہ درج ہے، وہ جیت چکی تھی۔ لیکن آخری 17 منٹ کے اندر یہ بھیانک کھیل کھیلا گیا اور یوسف رضا گیلانی کے بیٹے موسیٰ گیلانی کو یہاں سے جتوا دیا گیا۔ لیکن ایک اور جو فافن کی رپورٹ آئی ہے، یہ رپورٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر 3 بہت ہی اہم نوعیت کے انکشافات کیے گئے، اور ان کی وجہ سے آپ یہ کہہ لیں کہ PTI کو جو ان سے نشستیں چھینی گئی تھیں، یہ عملاً اب واپس مل گئی ہیں۔ کیونکہ فافن کی رپورٹ کے مطابق 16 لاکھ ووٹ جو ہیں وہ پورے ملک کے اندر مسترد ہوئے ہیں، لیکن ان میں سے صرف ملتان میں 2.25 لاکھ ووٹ مسترد کر دیے گئے، اور یہ ووٹ زیادہ تر ان حلقوں میں مسترد ہوئے ہیں جہاں پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے امیدواروں کو زبردستی آخری وقت میں جتوا دیا گیا۔ لیکن یہاں پر اس ماہ آرمی چیف کے متعلق جس واقعے کا آپ نے ذکر کیا، اس کے 4 کرداروں کے نام بھی اپنے ویورز کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ ایک انتہائی حساس نوعیت کا واقعہ ہے۔ اور ابھی ہمارے پاس جو ایک کوئکلی بریکنگ نیوز آئی ہے، پہلے میں اس بریکنگ نیوز کے متعلق اپنے ویورز کو آگاہ کر دوں۔ اب یہ جو ویڈیو آئی ہے اور یہ جو بریکنگ نیوز آئی ہے، یہ آئی ہے گجرات سے، NA 64 سے۔ یہاں سے تحریک انصاف کی امیدوار تھیں کیسرا الہی، گجرات NA 64۔ یہاں پر ان کے مد مقابل چودھری سالک حسین کو کسی ایک گاؤں سے بھی کسی قسم کی برتری نہیں ملی۔ فارم 45 جو ہے، اس کے اندر یہ مینشن ہے کہ چودھری سالک حسین ہر پولنگ اسٹیشن سے ہارے، لیکن جب ایک پرامن احتجاج یہاں پر کیا گیا تو یہاں پر فائرنگ کر کے 2 افراد کو زخمی کر دیا گیا۔ یوں NA 64 گجرات کی جو سیٹ ہے، یہ بھی PTI کی چھینی گئی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک انتہائی اہم وضاحت جو کہ مجھے کرنی ہے، کیونکہ جو ہماری پچھلی ویڈیو تھی اس میں ہمارے ایک جو ویور ہیں جو کراچی سے ہیں، انہوں نے کامنٹ کیا کہ آپ نے پنجاب میں اور وفاق میں جو دھاندلی کی گئی، اس کے متعلق بڑے زبردست شواہد پیش کیے، آپ نے فارم 45 بھی پیش کر دیے، آپ کا بہت شکریہ، لیکن آپ نے سندھ میں جو دھاندلی ہوئی اور جو کراچی میں دھاندلی ہوئی، اس کے متعلق آواز نہیں اٹھائی۔ تو ایک تو اس کے متعلق بھی میرے پاس ڈاکومنٹ موجود ہے، میں ابھی بتاتا ہوں کہ کراچی کی ایک انتہائی اہم نشست پر کیا گھناؤنا کھیل کھیلا گیا، اور ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ میرا جو پچھلا پروگرام تھا اس میں بھی کراچی کی 4 نشستوں پر جو گھناؤنا کھیل کھیلا گیا، خرم شیر زمان کی نشست سمیت، وہ پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے ایکسپلین کیا تھا، اور اس کے دستاویزی شواہد جو ہیں میں نے اپنی اسکرین پر دکھائے تھے۔ اور یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے آج کل PTI کے متعلق حقائق کو سامنے لانا، لیکن بہرحال ایک صحافی کے اوپر دباؤ آتا ہے، اور صحافی کا کام ہی ہوتا ہے کہ وہ دباؤ کو خاطر میں نہ لائے اور حقائق جو ہے وہ سامنے لے کے آئے۔ اب یہ ایک اور حلقہ ہے NA 241، میں آپ کو اس کا فارم 45 دکھاتا ہوں۔ تحریک انصاف کے امیدوار تھے خرم شیر زمان، 78,044 ان کے ووٹ تھے اور ان کو فاتح قرار دے دیا گیا تھا۔
مرزا اختیار سے ان کی 50,000 کی برتری تھی، یعنی یہ 50,000 کی لیڈ جیت رہے تھے۔ ان کی جیت کا جو ثبوت ہے یہ فارم 45 کے اندر موجود ہے، لیکن اس کے بعد فارم 47 ایک جعلی فارم 47 لایا گیا۔ اس فارم 47 میں مرزا اختیار کو اچانک فاتح قرار دے دیا گیا، لیکن یہاں پہ بھاول نگر سے بھی ایک انتہائی دلخراش ویڈیو جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے، اگین پاکستان کا مین سٹریم میڈیا ان ویڈیوز کو نشر نہیں کر رہا، اور نہ ہی یہ جو ایویڈنسز ہیں ان کو اس وقت دکھایا جا رہا ہے۔ اب NA 163 بھاول نگر، یہاں سے PTI کے امیدوار تھے شوکت بسرا۔ اب جو فارم 45 ہے جو کہ آپ ہماری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے مطابق انہوں نے 1,23,000 ووٹ لیے، 1,23,000 ووٹ لے کر وہ جیت گئے۔ اعجاز الحق جو ہیں وہ یہاں سے برے طریقے سے شکست کھا گئے تھے، لیکن فارم 47 میں شوکت بسرا کے ووٹ کم کر دیے گئے اور اعجاز الحق کو فاتح قرار دے دیا گیا۔ لیکن یہاں پہ نیو یارک ٹائمز میں جو ایک بہت بڑی خبر لگی ہے، ایک بریکنگ نیوز لگی ہے عمران خان صاحب کے متعلق اور نواز شریف کے متعلق، جو کہ شریف خاندان کے لیے ایک بھیانک خواب ثابت ہوئی ہے۔ یہ خبر بھی کوئکلی اپنے ویورز کو بتاتے ہیں۔ اب نیو یارک ٹائمز نے یہ سرخی لگائی ہے کہ عمران خان اور PTI 2024 کا جو پاکستان کا الیکشن تھا اس کے اندر فاتح بن کے ابھرے ہیں، ان کو بہت بڑی اکثریت حاصل ہوئی ہے، اور اس وقت پورا انٹرنیشنل میڈیا اور عالمی تنظیمیں اور اسی طرح عالمی لیڈرز اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالنے کے باوجود، تحریک انصاف کو کرش کرنے کے باوجود، تحریک انصاف اصل میں حکومت بنانے کی حقدار ہے، اور اس سے حکومت بنانے کا جو حق ہے وہ چھینا جا رہا ہے۔ کوئکلی واشنگٹن سے ایک ایسی ویڈیو ہے جس کو پاکستانی میڈیا نے نشر نہیں کیا، کیونکہ جس طریقے سے پاکستان کے اندر یہ انتخابی نتائج پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، اب واشنگٹن سے ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں پورے امریکہ میں رہنے والے جو پاکستانی ہیں یہ واشنگٹن پہنچے ہیں، انہوں نے وہاں پر احتجاج کیا ہے۔ اور دوسری جانب جو امریکی صدر بائیڈن کی وارننگ کا آپ نے ذکر کیا، یہ بھی میں کوئکلی اپنے ویورز کو بتاتا ہوں، کیونکہ اس کے بعد PTI کے ساتھ ایک انتہائی اہم رابطہ ہوا ہے، اور 2 جنرلز کے متعلق بھی ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اور یہ جو رابطہ کیا گیا ہے یہ اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ امریکی پارلیمنٹ کے کئی ارکان ایسے ہیں جنہوں نے صدر بائیڈن کو یہ کہا ہے کہ پاکستان کے الیکشن نتائج کو اس وقت تک تسلیم نہ کیا جائے جب تک یہ جو رزلٹ چینج کیے گئے ہیں، جو الیکشن سے پہلے دھاندلی کی گئی ہے، اس کی تحقیقات مکمل نہ ہو جائیں۔ اور ان کے جو فارن افیئرز کمیٹی کے چیئرمین ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ کو یہ انشور کرنا چاہیے کہ اس کے جو ٹیکسز کے پیسے ہیں اور اس کے جو ڈالرز ہیں کیا وہ ٹھیک جگہ پر لگ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد امریکہ کی ایک خاتون مسلم رکن اسمبلی جو ہیں راشدہ تلیب، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے کیونکہ ان کی جمہوریت کو شدید خطرہ ہے۔ پاکستان کو انتخابی عمل میں مداخلت اور چھیڑ چھاڑ کے بغیر اپنے قائدین کو چننے کا پورا حق حاصل تھا، لیکن یہاں پر جس قسم کی دھاندلی کی گئی ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اب یہ جو ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یعنی 1 2 3 نہیں، اتنے زیادہ ارکان پارلیمنٹ نے جو صدر بائیڈن سے یہ مطالبہ کیا ہے، اس کے بعد سے PTI کو ایک بہت بڑے سٹیک ہولڈر کے اوپر تسلیم کیا گیا ہے۔ PTI کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا ہے، لیکن جو آرمی چیف کے متعلق آپ نے جس واقعے کا ذکر کیا یہ میں کوئکلی اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اور یہ جو خبر ہے جس سے جڑا ایک ویڈیو کلپ بھی اس وقت وائرل ہے، یہ کیوں وائرل ہے اس کی بھی ایک بڑی اہم، دلچسپ اور ساتھ ہی حساس کہانی بھی ہے، کیونکہ یہ جو واقعہ ہے اور یہ جو خبر ہے یہ ایک اعلیٰ ترین سطح کی فوجی بریفنگ سے جڑا ہوا واقعہ اور ایک اعلیٰ ترین سطح کی فوجی بریفنگ سے جڑی ہوئی یہ خبر ہے۔ اور اس واقعے کا پہلا نقطہ یہ ہے کہ ایک ہائی پروفائل عسکری میٹنگ ہوئی، یعنی ہائی پروفائل ایک فوجی اجلاس ہوا۔ یہ ایک ایسا اجلاس تھا جس کے اندر آرمی چیف خود موجود تھے، اسی اجلاس میں DG ISI بھی تھے، اس اجلاس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بھی موجود تھے، اور اسی اجلاس میں پاک بحریہ کے سربراہ اور پاک فضائیہ کے سربراہ بھی موجود تھے۔
اب اس اعلیٰ ترین سطح کے فوجی اجلاس میں ایک انتہائی غیر معمولی واقعہ ہوا اور اس اجلاس کے اندر ایک ایسی دستاویز رکھی گئی جسے دیکھ کر پوری فوجی قیادت حیران پریشان رہ گئی اور ششدر رہ گئی۔ اب اس اجلاس کے اندر جو ڈاکومنٹ پیش کیا گیا یہ ڈاکومنٹ اصل میں براہ راست مریم نواز کے متعلق تھا۔ اس ڈاکومنٹ کے 11 پیجز تھے اور ان 11 پیجز میں مریم نواز کے خلاف ناقابل تردید قسم کے شواہد موجود تھے۔ یہ شواہد مریم نواز کی جانب سے براہ راست آرمی چیف کے خلاف ایک سازش سے جڑے ہوئے تھے۔ مریم نواز نے یہ سازش اپنے کچھ ساتھیوں جن کے نام بھی آپ کو بتاتے ہیں ان کے ذریعے براہ راست آرمی چیف کے خلاف کی، اور اس کا جو ایویڈنس ہے یہ فوج کے اعلیٰ ترین سطح کے اجلاس میں رکھا گیا، اور یہ ایویڈنس پرووائڈ کیا تھا آئی ایس آئی نے، کیونکہ آئی ایس آئی نے 3 فون کالز کو ڈیٹیکٹ کیا۔ اس کے بعد آئی ایس آئی نے 3 ای میلز کا ڈیٹا حاصل کیا اور 2 موبائل واٹس ایپ میسیجز بھی تھے جن کا ڈیٹا آئی ایس آئی نے اس انٹیروگیشن کے دوران حاصل کیا۔ اس کے بعد پتہ یہ چلا کہ مریم نواز جو ہیں یہ براہ راست آرمی چیف کے خلاف ایک انتہائی گھناؤنی نوعیت کی سازش میں ملوث تھیں، اور مریم نواز کے خلاف جو شواہد تھے اس کے اندر 7 لوگ ایسے تھے جنہوں نے گواہی دے دی کہ ہاں یہ جو سازش ہے اس کی ماسٹر مائنڈ جو ہے یہ مریم نواز ہے۔ اور مریم نواز کے یہ جو 2 ہرکارے تھے جن کے ساتھ مل کر مریم نواز نے یہ سازش کی، ان میں ایک تو طارق فاطمی جو کہ امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر رہے ہیں اور یہ دفتر خارجہ میں بھی تعینات رہے، اور دوسرے جو ہیں یہ پرویز رشید ہیں جو کہ ہمیشہ سے فوج مخالف رہے ہیں۔ اور اسی اجلاس میں یہ بتایا گیا کہ مریم نواز نے طارق فاطمی اور پرویز رشید کے ساتھ مل کر آرمی چیف کے خلاف بھیانک ترین سازش کی۔ اس سازش کو ڈان لیکس کا نام دیا گیا، اور یہ جو پوری بریفنگ تھی یہ سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف اور اس کے بعد سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کی بریفنگ تھی، اور مریم نواز کو اس میں یہ الفاظ بولے گئے کہ پاکستان کی تاریخ کی فوج کے خلاف بدترین جو سازش ہے یہ مریم نواز اور نواز شریف نے کی۔ اس کے متعلق ایک کلپ اس لیے وائرل ہے کہ مریم نواز عبرتناک سیاسی شکست کھانے کے باوجود انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ انہوں نے 9 مئی کو فوج اور ریاست کے اوپر حملہ کیا۔ تو اس وجہ سے یہ ڈان لیکس کا جو پورا ڈاکومنٹ ہے اور اس سے جڑی جو ایک ویڈیو ہے یہ اس وقت وائرل ہے اور مریم نواز کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پر جو 2 حاضر سروس جنرلز کے متعلق ایک تازہ ترین اور بریکنگ نیوز آئی ہے، اس کے متعلق اسی پروگرام کے اگلے حصے میں اپنے ویورز کو آگاہ کرتے ہیں۔ لیکن آپ کے پاس جو ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے جو آپ بتانا چاہتی ہیں وہ کوئکلی ہمارے ویورز کو بتائیں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب اور 2 جنرلز کے متعلق یہ خبر میں کوئکلی اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ آج کی دوسری بڑی اہم بریکنگ نیوز کے حوالے سے بات کریں گے۔ عمران خان اور 2 جنرلز کے حوالے سے کیا ایک بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے۔ اڈیالہ جیل میں 35 سیکنڈ کی کون سی ویڈیو وائرل ہوئی اور ایک اہم شخصیت عمران خان سے ملاقات کی ہے اڈیالہ جیل میں، وہ شخصیت کون ہے؟ عمران خان صاحب کو حکومت بنانے کے حوالے سے کیا آفر کی گئی اور اس پہ خان صاحب نے کیا جواب دیا ہے؟ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اڈیالہ جیل میں ایک غیر معمولی صورتحال پیدا ہوئی ہے جسے پاکستانی میڈیا نے نشر نہیں کیا ہے، لیکن ہم آپ کو اس کے اہم نکات اور اہم صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ اور عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے ایک پیغام جاری کیا ہے عوام کے لیے، وہ پیغام کیا ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ خبر کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ پاکستان کی عوام کے لیے خان صاحب کا ایک اہم پیغام آ گیا ہے۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ غلامی نامنظور کے ویژن پر مکمل اعتماد کا اظہار عوام نے کیا ہے اور 8 فروری کو تمام تر مشکلات کے باوجود گھروں سے نکل کر تحریک انصاف کو واضح اور شفاف مینڈیٹ سے نوازا ہے، مگر عوام کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے بجائے پھر سے ریٹرننگ افسران کے ذریعے ان کا مینڈیٹ چرانے اور نتائج کے ساتھ غیر قانونی قابل مذمت چھیڑ چھاڑ کر کے جمہوریت پر شب خون مارنے کی ناقابل قبول کوشش کی جا رہی ہے۔ ایسی کوئی بھی کوشش ملک کے لیے سود مند ثابت ہوگی، نہ ہی عوام اپنے ووٹ کی بے حرمتی گوارا کریں گے۔ چنانچہ نتائج میں رد و بدل کرنے، انہیں غیر قانونی تاخیر کا شکار کرنے، تحریک انصاف کی واضح جیت کو شکست میں بدلنے والے ریٹرننگ افسران کے خلاف
भरपूर एहतजाज होगा और भरपूर एहतजाज हुआ है। कोई उसमें हमने देखा कि बदनज़मी नहीं हुई है। कारकुनान कौमी परचम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडों के साथ पुरअमन तरीके से एहतजाज कर रहे हैं और आवाम के मैंडेट की तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअमन एहतजाज इंतहाई ज़रूरी भी है। राजा साहब, मुझे बताइएगा कि खान साहब से किस अहम शख्सियत की मुलाकात हुई है, 35 मिनट सेकंड की कौन सी वीडियो वायरल हुई है जिसने तहलका मचा दिया है, और ये भी बताइएगा कि खान साहब को हुकूमत बनाने के हवाले से ऑप्शन दिए गए हैं, उस ऑप्शन पर खान साहब ने क्या जवाब दिया है, अंदरूनी कहानी क्या है, हमारे नाज़रीन के साथ आप क्या शेयर करेंगे? देखिए, इस बार एक तो दो ताकतवर शख्सियात और इमरान खान साहब के मुतल्लिक जो एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं और अडयाला जेल से किस किस्म की गैर मामूली वीडियो वायरल हुई है, इस वीडियो के मुतल्लिक भी अपने नाज़रीन को बताते हैं। अब ये जो एक आला तरीन सतह की मुलाकात के मुतल्लिक एक इंतहाई अहम नोयत की इतला आई, ये एक ऐसी सूरत हाल में आई है जब असम्बली टूटने के मुतल्लिक और दोबारा इलेक्शन के मुतल्लिक भी अब से 5 मिनट पहले एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है और नून लीग की क़यादत ने अब एतराफ़ शिकस्त कर लिया है। ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ क्विकली अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं, क्योंकि अब मुस्लिम लीग नून ने ये स्टेटमेंट जारी किया है कि हो सकता है कि नून लीग को अपना नाम नहाज जो सियासी सरमाया है इसको दाव पर लगाना पड़े, क्योंकि इस वक्त मुल्क में अफरा तफरी है। किसी भी जमात को वाज़े मैंडेट नहीं मिला, अगरचे तहरीक इंसाफ को वाज़े मैंडेट मिल चुका है, लेकिन नून लीग के स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि हो सकता है कि अगर कोई जमात हुकूमत ना बना सके तो आइन में वाज़े तौर पर यह लिखा हुआ है कि असम्बली टूट जाएगी और दोबारा इलेक्शन होंगे। ये बयान नवाज शरीफ के तर्जमान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने जारी किया। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब और दो ताकतवर शख्सियात के मुतल्लिक जो अहम तरीन खबर आई है, ये खबर अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं और इसी पूरी सिचुएशन में इमरान खान साहब का जो एक इंतहाई अहम नोयत का पैगाम बाहर आ गया है जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने नशर नहीं किया, इसके 3 नुकात भी अपने व्यूअर्स को बताते हैं। एक तो इमरान खान साहब ने यह कहा कि 8 फरवरी को तमाम मुश्किलात के बावजूद लोग घरों से निकले और तहरीक इंसाफ को वाज़े और शफाफ मैंडेट दिया। उसके बाद खान साहब ने यह कहा, अवाम के फ़ैसले के सामने सरे तस्लीम खम करने के बजाय रिटर्निंग अफसरान के ज़रिए उनका मैंडेट चुराने और नताइज के साथ गैर कानूनी जो छेड़छाड़ की जा रही है इसका बहुत बुरा अंजाम होगा। लेकिन उसके बाद 2 आला तरीन शख्सियात, या आप ये कह लें कि 2 ताकतवर शख्सियात के मुतल्लिक भी एक इंतहाई अहम नोयत की खबर आई। खान साहब ने कहा कि जमहूरियत पर शब खून मारने की नाकाबिल कबूल कोशिश की जा रही है, किसी भी सूरत आवाम की वोट की बेहुरमती को गवारा नहीं करेंगे। नताइज में गैर कानूनी ताख़ीर करके तहरीक इंसाफ की वाज़े जीत को शिकस्त में बदला गया। कारकुनान कौमी परचम और तहरीक इंसाफ के झंडे लेकर मुल्क भर में एहतजाज करें और हम मरकज़ पंजाब और केपी में हुकूमत बनाएंगे। लेकिन इस पूरी सिचुएशन में 2 ताकतवर शख्सियात के मुतल्लिक जो एक बहुत बड़ा दावा किया गया, बल्कि एक सहाफ़ी ऐसे भी हैं जिन्होंने एक हाजिर सर्विस 4 स्टार जनरल के मुतल्लिक भी एक दावा किया। उन्होंने ये दावा किया कि इनकी मुबैना तौर पर कोई इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है या मुबैना तौर पर ये अडयाला जेल में हाजिर सर्विस 4 स्टार जनरल जाकर मिले हैं। मेरे ज़राए ने इस खबर की तस्दीक नहीं की, मेरे ज़राए ने इस खबर की तरदीद भी नहीं की, लेकिन उन्होंने ये दावा किया है और इसके ऊपर एक ट्वीट भी आया है। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में एक खबर जो कन्फर्म है वो ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब ने जितनी बड़ी मेजॉरिटी हासिल कर ली है, उसके बाद इमरान खान साहब को इस सिस्टम से अलग करना या इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात के बगैर कोई भी किसी किस्म का निज़ाम लाना ये नामुमकिन हो गया है। और अलीमा खान साहिबा की भी एक वीडियो इस वक्त वायरल है जिसमें उन्होंने कहा कि मेरी खान साहब से मुलाकात हुई है। खान साहब ने कहा कि मैं किसी सूरत डील नहीं करूँगा, मैं अपनी विक्ट्री स्पीच जो है ये डिलीवर कर चुका हूँ और मैं ये इंश्योर करूँगा कि हमारे जो वोट डले हैं इनका तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया जाएगा और इसके ऊपर मैं अपनी हिकमत अमली का ऐलान करने वाला हूँ। आज की तीसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के हवाले से बात करेंगे। इमरान खान साहब और पीटीआई को दोबारा जो है वो कितनी नशिस्तें वापस मिली हैं, कौन सी 40 नशिस्तों पर धांधली की गई थी, 32 नशिस्तों के फॉर्म 47 किस तरह से जाली बनाए गए और पीटीआई के उम्मीदवारों को वो
नशिस्तें वापस किस तरीके से मिली हैं। धांधली के मुतालिक 5 अहम तरीन सनसनीखेज और हैरान कुन वीडियोस वायरल हैं जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने नहीं चलाया है। वो वीडियोस भी आपके साथ शेयर करेंगे। पहले आपको खबर की तफसील बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग अफसरान को आम इंतखाबात 2024 में कौमी और सूबाई असम्बली के मुतअद्दिद हलकों पर उम्मीदवारों की कामयाबी के हतमी नोटिफिकेशन जारी करने से रोक दिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने NA48 में नताइज की मुबैना तब्दीली पर समाअत की। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली बुखारी के वकील ने दलाइल दिए कि अली बुखारी फॉर्म 45 के मुताबिक कामयाब हुए। रिटर्निंग अफसर ने हमारे इस्तदा के बरक्स फॉर्म 47 जारी कर दिया। हमारे 50,000 की लीड को ख़त्म किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने इस्तेकाम पाकिस्तान की पार्टी जो है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के नामजद कामयाब आज़ाद उम्मीदवार राजा खुर्रम नवाज को नोटिस जारी करते हुए रिटर्निंग अफसर को इस्लामाबाद से NA47 और 48 के हतमी नोटिफिकेशन जारी करने से रोक दिया है। इंतखाबात में KPK से किस्मत आजमाई करने वाले कई बड़े सियासतदानों को शिकस्त का सामना भी करना पड़ रहा था और ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि कौमी असम्बली के हल्का NA15 मानसेरा से साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ आज़ाद उम्मीदवार शहजाद गस्तक खान से हार गए हैं। कौमी असम्बली के हल्का NA15 मानसेरा से साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ हारे हैं और उन्होंने अपना ये चैलेंज भी किया था। इंतखाबात में KPK से किस्मत आजमाई करने वाले बड़े सियासतदानों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। कौमी असम्बली के हल्का NA15 मानसेरा से साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार से हार गए, जबकि 2013 और 2018 के आम इंतखाबात में ये नशिस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों ने जीती थी। डॉक्टर साहब बताइएगा क्या खबरें आ रही हैं ये, और ये जो 5 वीडियोस वायरल हैं जिसमें सनसनीखेज वीडियोस हैं, हैरत अंगेज वीडियो जिसमें धांधली साफ नज़र आ रही है, वो वीडियोस हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा और अंदरूनी हक़ाइक़ भी बताइएगा। देखिए, इस बार एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ अब से 2 मिनट पहले सामने आई है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं क्योंकि एक बड़ी अजीबो गरीब किस्म की खबर लॉन्च करवाई गई है। नवाज शरीफ ने तो ये ऐलान किया था कि हम तमाम जमातों के और तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों के मैंडेट का एहतराम करेंगे, लेकिन अब ये खबर लॉन्च करवाई गई है कि PTI के हमायत याफ्ता जो आज़ाद उम्मीदवार जीते, इनमें से 19 से ज़ायद अरकान ऐसे हैं जिनको PTI ने और नून लीग ने ख़रीदने के लिए या उनको दबाव के ज़रिए नून लीग में शामिल करवाने के लिए इनसे रब्ता किया है। और इसके दौरान PTI के एक जो रहनुमा हैं वो लाहौर से इस वक्त यानी PTI के टिकट पर जीत कर नून लीग में बाकायदा शामिल भी हो गए हैं। और अब इसके बाद PTI ने अपने आज़ाद उम्मीदवारों से हलफनामे भी मांग लिए हैं और उनसे उनके इस्तीफ़े भी मांग लिए हैं ताकि ये जो एक हॉर्स ट्रेडिंग का अमल है इसको रोकने की कोशिश की जाए, क्योंकि एक जबर का माहौल, दबाव का जो माहौल है और इसकी एक और बड़ी भयानक किस्म की एपिसोड जो है ये शुरू कर दी गई है। लेकिन यहाँ पर एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें, क्योंकि अब जो कुल मिलाकर नशिस्तों का एक एलामिया जारी किया गया है कि किसके पास कितनी नशिस्तें हैं, ये मैं क्विकली अपने व्यूअर्स को बताता हूँ। अब कौमी असम्बली के मुतल्लिक ये बताया गया है जो फाइनल एलामिया कि PTI के जो आज़ाद हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं इनकी कुल मिलाकर 93 नशिस्तें हैं। नून लीग को ज़बरदस्ती 75 नशिस्तें दे दी गई, असल में इनकी 17 नशिस्तें थीं। पीपल्स पार्टी को 54 नशिस्तें दी गई, यानी ये जो फाइनल पार्टी पोजीशन है। इसके अलावा MKM को 17 नशिस्तें दी गई। दीगर आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद 8 है। मुस्लिम लीग काफ को 3 नशिस्तें दी गई, JUI को 4, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को 2-2 नशिस्तें दी गई। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, मुस्लिम लीग ज़िया नेशनल पार्टी, पश्तूनख्वा नेशनल अवामी पार्टी और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन को एक सीट दी गई। लेकिन यहाँ पर सिंध असम्बली का जो फाइनल रिजल्ट है ये भी क्विकली मैं अपने व्यूअर्स को बताऊं कि सिंध असम्बली के तमाम 130 नशिस्तों के नताइज सामने आ गए हैं और इन नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी को ज़बरदस्ती 84 नशिस्तें दी गई हैं। दूसरी जानिब पंजाब में मुस्लिम लीग नून को ज़बरदस्ती 131 नशिस्तें दी गई हैं। PTI को जो टोटल नशिस्तें दी गई हैं ये 126 दी गई हैं, यानी PTI की तकरीबन पंजाब से 54 नशिस्तें छीनी गई हैं और पीपल्स पार्टी की पंजाब से 10 नशिस्तें दी गई हैं। लेकिन इस पूरी सिचुएशन में
یہ جو ہم نے کہا کہ پی ٹی آئی کو عملی طور پر ان کی نشستیں واپس مل گئی ہیں، یہ اس وجہ سے کہ 30 سے زائد حلقوں کے جو نتائج ہیں یہ روک دیے گئے ہیں۔ فارم 45 جو ہیں، یہ 54 کے قریب فارم 45 ایسے ہیں جن پر تحریک انصاف باقاعدہ جیتی ہوئی ہے، اور فارم 45 کے اوپر ہی عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں۔ اس لیے یہ 54 کی 54 نشستیں پاکستان کی پوری قانونی برادری کہہ رہی ہے کہ یہ دوبارہ سے تحریک انصاف کو ملیں گی۔ عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ 54 نشستیں تحریک انصاف کو واپس ملیں گی، جیسا کہ آپ ہمارے اس وقت تھمب نیل میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ آج کی چوتھی اہم بریکنگ نیوز کے حوالے سے بات کریں گے۔ نواز شریف وزارت عثمیٰ کی ریس سے کیسے باہر ہو گئے ہیں؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے کون سے بڑے نام پاکستان تحریک انصاف کے سامنے آئے ہیں، اور پی ٹی آئی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے جو نام فائنل کیا ہے وہ نام کیا ہے؟ پی ٹی آئی نے کیسے اپنی حکومت جو ہے وہ کے پی کے میں بھی بنا رہی ہے؟ وزیر اعلیٰ کے پی کے کون ہوگا یہ بھی اعلان کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے۔ اس کے علاوہ صدر عارف الوی اور ایک آرمی کے بڑے قریبی بندے ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی کو حکومت بنانے کے حوالے سے آپشن دیے تھے۔ ان آپشنز پر خان صاحب نے کیا بات کی اور کیا سارا اندرونی معاملات رہے ہیں وہ راجہ صاحب بتائیں گے۔ خبر کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ مسلم لیگ نون کے اجلاس میں شہباز شریف وزیر اعظم اور مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے مضبوط امیدوار بن کر سامنے آ گئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف کے زیر صدارت ملکی سیاسی صورتحال پر اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ مسلم لیگ نون نے پنجاب میں صوبائی حکومت بنانے کے لیے ابتدائی خدوخال تیار کر لیا ہے۔ اجلاس میں کچھ شرکاء نے شہباز شریف کو وزیر اعظم کے طور پر امیدوار نامزد کرنے کی تجویز دی، تو باقی شرکاء نے شہباز شریف کو وزیر اعظم بننے کی تجویز کی حمایت کی۔ اجلاس کے دوران پارٹی قیادت نے مسلم لیگ نون کے وزارت عثمیٰ کے امیدوار کا فیصلے کا اختیار شریف برادران پر چھوڑ دیا ہے۔ اجلاس میں صدر مملکت اور چیئرمین سینٹ کے عہدے اتحادیوں کو دینے، جبکہ اسپیکر قومی اور صوبائی اسمبلی مسلم لیگ نون کے پاس رکھنے کی تجاویز بھی سامنے آئی ہیں۔ راجہ صاحب مجھے بتائیے گا، کیا یہ خبریں آ رہی ہیں سامنے، اور کس طرح سے جو ہے وہ نواز شریف وزارت عثمیٰ کی دھوڑ سے باہر ہو چکے ہیں، اور صدر عارف الوی نے کیا پیغام جو ہے آپشن دیا ہے حکومت بنانے کے حوالے سے، کیا ہمارے ساتھ شیئر کریں گے؟ اور پی ٹی آئی نے اپنا وزیر اعلیٰ کے پی کے بھی چوز کر لیا ہے، اور پنجاب کا کے پی کے کا نام بھی سامنے آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کا پنجاب اور وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے نامزد کیے ہوئے نام ہوں گے۔ کیا اندرونی خبریں ہیں، کیا شیئر کریں گے ہمارے ناظرین؟ دیکھیں اسما، وزیر اعلیٰ پنجاب کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے اور ایک موزیکا خیز خبر بھی آئی ہے، کیونکہ ایک خبر یہ لانچ کروائی گئی ہے کہ مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے کنسیڈر کیا جا رہا ہے، یعنی شریف خاندان نے تمام جو عہدے ہیں وہ ایک وائس رائے کے طور پر اپنے خاندان کے اندر ہی بانٹ رہے ہیں، جیسے حمزہ شہباز کو پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا تھا اور شہباز شریف خود پرائم منسٹر بن گئے تھے۔ لیکن اس معاملے میں ایک بہت بڑا ٹوسٹ ہے، کیونکہ بلاول زرداری اور اسی طرح شہباز شریف اور آصف علی زرداری اور شہباز شریف کی ملاقات میں بڑی تلخ کلامی ہوئی ہے، بڑے ہی تلخ نوٹ کے اوپر یہ ملاقات ختم ہوئی ہے۔ اس کے اندر ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ پروگرام کا وقت چونکہ زیادہ ہو گیا ہے، اسی پروگرام کے اگلے ایپیسوڈ میں یہ جو اندرونی کہانی ہے یہ اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا، امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔